अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। वालेकुम जी। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम इफ़्तार जो है हमारा नवाबाबाद के मुकाम पे हुआ है। हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त राजा सज्जाद नवाज़ मेज़बान थे। इनका बहुत बहुत शुक्रिया कि इन्होंने हमें इनवाइट किया और आज की खूबसूरत दावत, खूबसूरत महफ़िल ये आप देख रहे हैं। ये राजा नोमी साहब तशरीफ़ फरमा है, ये छोटे भतीजे हमारे उनके साथ, और ये राजा सज्जाद नवाज़ साहब। और हमारी खुशकिस्मती ये है कि आज हमारे साथ जो है वो बहुत ही प्यारे इलाके की नामवर शख्सियत और शायर हैं जनाब आबद अली आबद साहब, वो तशरीफ़ फरमा हैं। इनके साथ सैयद नसीर हैदर साहब तशरीफ़ फरमा हैं और ये राजा तैमूर नवाज़ साहब तशरीफ़ फरमाएँ जी। क्या खूबसूरत शेर कहा है। शायद मुझे, अगर मैं गलती पर नहीं हूँ तो ये मिर्ज़ा गालिब साहब का ही शेर है कि गालिब किसी हमदमे दैरीना का मिलना, बेहतर है मुलाकात मसीहा व खिज़र से। तो ये आज हमदमे दैरीना है हमारे, इनके साथ हम बैठे हैं नवाबाद के मुकाम पर। तो कुछ गपशप आपके साथ शेयर करते हैं जी। जी राज साहब, आपका हम बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने आज बारिश के इस मौसम में हमें इनवाइट किया। और ये अलग बात है कि हमारी बदकिस्मती थी कि हम उसमें खासे भीगे हैं, और भीगते भीगते भी हमने दावत जो है वो बिल्कुल ऐन सुन्नत के मुताबिक हमने इनकार नहीं किया और यहाँ पे पहुँचे। आपका बहुत शुक्रिया जी राज साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मलिक लिहाज साहब का और मेहमान खुसूसी सैयद नसीर हैदर बुखारी साहब, जनाब आबद भाई, बहुत ज़्यादा इनका शुक्रगुजार हूँ कि इतनी शदीद बारिश में आए। और जब ये बारिश में आए तो सही अच्छे खासे भीग चुके थे, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने बड़ी हिम्मत दिखाई। और इनका एहसान है कि ये हमारे जो गरीब खाने में तशरीफ़ लाए। अल्लाह इन सब को सलामत रखे। आपको मलिक साहब, आपका खुसूसी शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला। अल्लाह आपको भी सलामत रखे जी बहुत शुक्रिया जी, ये हमारी खुशबख्ती थी कि आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। शायर आबद अली आबद साहब, आज ये तो हो नहीं सकता कि कोई ऐसी हस्ती हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हो और हम उसके कलाम से मुस्तफ़ीद ना हो। तो इनसे हम गुजारिश करेंगे कि जनाब नाहत रसूल मकबूल से हमारे क़ुलूब व अज़ान को मुनव्वर फरमाएँ। जी आबद अली आबद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। तमाम अहबाब को दिल की गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। और शुक्रिया अदा करूँगा राजा साहब का जिनकी वजह से आप आज हम सब यहाँ पे इकट्ठे हुए और ये महफिल आप तक पहुँचाने का वसीला बने। एक नात शरीफ के चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जो मदीना पाक में सरकार के रोज़ा अक़दस पे लिखी थी। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये व्यूवर्स के लिए ये एक इतला कि आबद अली आबद जो है इन्हें उम्रा की सआदत भी हासिल हुई है, और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हें हज की सआदत भी नसीब करे। अर्ज़ किया कि मदीने की फ़ज़ा है और नौकर। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। मदीने की फ़ज़ा है और नौकर, मोहम्मद मुस्तफ़ा है और नौकर। वाह जी वाह। कभी जिस राह पे चलते थे आका, माशाल्लाह, कभी जिस राह पे चलते थे आका, वही अब रास्ता है और नौकर। वाह वाह जी जी। कभी जिस राह पे चलते थे आका, वही अब रास्ता है और नौकर। वाह वाह। कहाँ ये सब्ज गुंबद और कहाँ मैं, माशाल्लाह। कहाँ ये क्या बात। सब्ज गुंबद और कहाँ मैं, करम की इंतहा है और नौकर। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। करम की इंतहा है और नौकर। और मलिक साहब शेर काबिल समात है। जी जी बिस्मिल्लाह। कि हमारे दरमियाँ चौथा नहीं है। क्या बात है, क्या बात है। हमारे दरमियाँ चौथा नहीं है। मोहम्मद हैं खुदा है और नौकर। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या बात है, क्या बात है। मोहम्मद हैं खुदा है और नौकर। जहाँ हसनैन आकर खेलते थे। जी जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हसनैन आकर खेलते थे वो मस्जिद की जगह है और नौकर। और नौकर, वो मस्जिद की जगह है और नौकर। और मक्ता अर्ज़ है कि कोई आबिद का पूछे तो ये कहना, कोई आबिद का पूछे कोई आबिद का पूछे तो ये कहना,
مدینے کا گدا ہے اور نوکر. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا خوبصورت مدینے کلام. کی فضا ہے اور نوکر. ویورز, آپ نے بہت ہی خوبصورت کلام عابد علی عابد صاحب کا, جو ان بقول ان کے انہوں نے مدینہ پاک کہ میں بیٹھ کے لکھا تھا جناب روضہ اقدس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے آج اس کلام سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمایا. یہ ان کے ساتھ سگریٹ کے کش لگاتے ہوئے نصیر حیدر شاہ صاحب. شاہ صاحب, کیسی لگی آج کی محفل؟ بہت زبردست ملک صاحب, بہت زبردست. اللہ تعالیٰ عابد بھائی کو جزائے خیر دے, اور راجہ صاحب کے لیے خصوصی ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کو, ان کی فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور ان کو کھلا رزق اور وسیع رزق عطا فرمائے. بہت پیارے دوست ہیں ہمارے, ہمارے بہت قریب ہیں, تو ہم ان کے لیے دعا گو رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ان کو رزق وسیع عطا فرمائے, اور ان کی محفل کو, ان کے گھر کو شاد و آباد رکھے. سب دوستوں سے دعا ہے کہ ان کے لیے دعا کیا کریں. ماشاء اللہ. یہ تو جو وعدہ تھا آپ کا, جی ضرور, ہم عابد بھائی سے اس مزید بھی مستفید ہوتے رہیں گے اور ہوں گے انشاءاللہ. نصیر شاہ صاحب نے کیا خوبصورت دعا فرمائی کہ اللہ پاک جو ہے وہ راجہ سجاد نواز صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. یقین کریں ہم بھی ایسی دعائیں جو ہیں وہ نصیر شاہ صاحب کے متعلق بھی کرنا چاہتے ہیں. اگر اللہ پاک ان کے دل میں بھی رحم ڈال دے. جی جی انشاءاللہ عید الفطر کے موقع پر, پرمسرت موقع پر آپ سب دوستوں کو ہماری طرف سے دعوت ہوگی. دیکھیے رمضان المبارک کی ساتھ ہیں, اور یہ ثواب آپ ضائع کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ رمضان مبارک میں چھٹی کی قلت کی وجہ سے نا, نوکری کی خاص وجہ سے میں آپ سے معذرت خواہ بھی ہوں. انشاءاللہ عید الفطر پہ آپ کے سب کے گلے شکوے دور ہوں گے. چلے جی ٹھیک ہے, اللہ پاک آپ کو کی وجہ سے ہماری رونقیں, ہماری محفل کی رونقیں بحال رہیں گی, اور انشاءاللہ یہ حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی عطا فرمائے, خوشیاں عطا فرمائے. ہمارے ہم دعا گو کیوں جی. ماشاء اللہ جی ٹھیک ہے. یہ راجہ تیمور نواز صاحب سامنے تشریف فرمائے, ان کے ساتھ ہمارے ننھے بھتیجے. آج یہ خوشی کی بات یہ ہے کہ آج انہوں نے, ان کا رزلٹ بھی تھا. سید حور عباس ان کے ساتھ سید نصیر حسین شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں, 5th کلاس میں یہ پڑھتے تھے, اور یہ آج رزلٹ کی ان کا آیا ہے, اور انہوں نے بڑے خوبصورت اور بہت ہی اچھے مارکس حاصل کیا. 95%, 700 میں سے 650 انہوں نے حاصل کیے ہیں جی. یہ بڑی سعادت کی بات ہے, جبکہ اگر دیکھا جائے تو ان کے والد محترم کی طرف تو لگتا نہیں ہے کہ یہ ان کی محفل ہوگی یا ان کی صحبت ہوگی. یہ محظوظ ہوتے ہوئے راجہ سجاد نواز, راجہ نومی صاحب اس وقت یہ بھی اپنے نیٹ میں گم ہے, موبائل میں گم ہے. اتنی خوبصورت محفل چھوڑ کے یہ موبائل, اصل میں موبائل چیز ہی ایسی ہے, چھوٹا ہو بڑا ہو, مرد ہو عورت ہو, محفل سے وہ آؤٹ ہو جاتا ہے فوراً, کیونکہ اس کے ہاتھ میں نیٹ کھلا ہوتا ہے, اور ہمیں نہیں پتہ کہ اس وقت کن مشاغل میں مصروف ہے. جی جناب, آپ بھی کچھ بس ڈھونڈ رہا ہوں, ابھی مل نہیں ڈھونڈ رہا ہوں. چلے ٹھیک ہے, تب تک آپ تلاش کریں. ہم شاعر اہل بیت اشتہار ڈھونڈتے ہیں. کون سا اشتہار ڈھونڈ رہے ہیں؟ ضرورت رشتہ کے اشتہارات زیادہ تر راجہ نومی صاحب, ضرورت رشتہ کے اشتہارات ڈھونڈتے ہیں. چلیں جی, ہم اس سلسلے میں بھی دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کی مراد پوری کرے. جی نہیں ایسی کوئی بات نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اور یہ کلیریفیکیشن ضروری ہے, کیونکہ بعد میں جوتیاں بھی کھانی پڑتی ہیں. جی جی ماشاء اللہ. ملک صاحب زندہ باد, ملک صاحب کی مفتے ہیں, اور ملک صاحب نے یہ آخر میں جو اہتمام کیا ہے محفل کو, میں اگر یہ کہوں 4 چاند انہوں نے لگا دیا, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. بسم اللہ جی. عابد علی عابد صاحب جی بسم اللہ, کچھ سنائیں گے ہمیں؟ جی نوکر جناب کا پیار نے سکاٹ کے نامی بنا